अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 27वीं आईनी तरमीम आजकल जुबान ज़र आम है। जहां पर कुछ हलके इसकी सपोर्ट में बोल रहे हैं तो वहीं पर बहुत से हलके ऐसे भी हैं जो कि इसके मुखालिफ है। यही हाल बुकला का भी है। बुकला भी इस मामले के ऊपर डिवीजन के अंदर है और बुकला की एक बड़ी तादाद इस आईनी तरमीम के खिलाफ है। इसी आईनी तरमीम को लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी चैलेंज किया गया था। वकील अजहर सद्दीक की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी जिसके अंदर इस आईनी तरमीम को चैलेंज किया गया था। आज इस केस की समाअत होना थी, ताहम समाअत नहीं हो सकी है। अजहर साहब बताइएगा क्या मामला है, ये कैसा क्यों इतना भारी केस हो गया है कि इसकी समाअत ही नहीं हो पा रही? बड़ी सिंपल सी बात है कि कौवा चला हंस की चाल और अपनी भी भूल गया। हमारे जो कमाल की बात, एआई ने सत्यानाश कर, मैं भी एआई इस्तेमाल करता हूं, मैं कहूं कि मैं नहीं करता। इन्होंने ना जब आइन में देखा कि जहां जहां सुप्रीम कोर्ट इसको मिटा दो, और वहां हर जगह पकड़ के फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट दाखिल कर दिया। और बड़ी मजेदार बात आपके सामने है, यानी आप वफाकी आईनी अदालत बनाने तो जा रहे हैं लेकिन पाकिस्तान की अदालती तारीख मसख करने जा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने जितने भी फैसले किए हम नहीं मानते उसको। अच्छा चलें जी, ये कैसे सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक कोर्ट बिठा दी? कभी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी कोर्ट बैठ सकती है? ये बड़ी हैरान कुन बात है। ये बुनियादी एक तो सेलियंट फीचर जो है आइन के, फिर जो जुल्फकार अली भुट्टो साहब का आइन अपना है उसकी तबाही बर्बादी कर दी इन्होंने। मैंने लिखा इनको हाईकोर्ट आने से पहले, मैंने कहा आप ना इस पे अवाम की आरा ले लें पहले। सदारती इस्तिस्ना, दीने इस्लाम में सदारती इस्तिस्ना नहीं है, ताउम्र। आप कौन होते हैं ताउम्र इस्तिस्ना देने वाले? एक आदमी कत्ल करे और तिया पांचा करे और कहें कि जनाब इसको कुछ कहें ही ना, क्यों ना कहें? ना बनो सदर, तुम्हें क्या शौक है सदर बनने का? अगर सदर बनने का शौक है या वजीर आज़म में कोई भी बनने का तुम्हें शौक है, तुम्हें पहले पेश करना पड़ेगा अपने आप को। तुम्हें यह मजाक नहीं चल सकता। और कमाल की बात जबरदस्त है। आज वैसे मैं बताऊं, आईनी अदालतें सुप्रीम कोर्ट तो बना रही, हाई कोर्टों में क्यों नहीं बनाई आज तक? अब तो लिख रही है। यानी आज अगर वो बहस पे आती तो जज साहब ने सुनने से इनकार कर दिया तो मैं तो कहता आप सुन नहीं सकते, आप आईनी बेंच नहीं। आइन में लिखो, तरमीम में लिखा हुआ आईनी बेंच और सुननी है, तो आप कौन होती है इस बात को सुनने वाले या देखने वाले? आईनी बेंच पहले लाए आज पे, बनाए आईनी बेंच। और आईनी बेंच कमाल की बात बड़ी जबरदस्त है। और अगली बात बड़ी मजेदार कमाल है, या तो अदालतें बंद करनी पड़ेंगी। और आज बल्कि अली जफर साहब और सरदार लतीफ खुद साहब आए थे, मैंने उन्हें कहा, मैंने कहा वो जरा गौर से देखिएगा, वो एआई से बदल तो दिया, अभी तो अटॉर्नी जनरल भी अटॉर्नी जनरल नहीं है। आप मजाक नहीं कर रहा मैं आपको। वहां लिख रही है कि जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट का वकील होगा। भाई सुप्रीम कोर्ट आपने मिटा दिया, ये क्या मजाक बना दिया? अब तो आपको अटॉर्नी जनरल में शायद नया तैनात करना पड़े। फिर आर्टिकल 17 में कह दिया कि सियासी जमात पर पाबंदी लेनी है और सुप्रीम कोर्ट नहीं सुनेगी। वफाकी आनी क्यों? ये कौन सी इसमें आइन की तशरीह होनी है? इसी तरह आर्टिकल 63 के हवाले से भी कर दिया। यानी आपने सिर्फ कट एंड पेस्ट के चक्कर में डालकर, अगर यही अवाम के सामने रखा होता, वोकला की राय ली होती तो बड़ा जबरदस्त था। अब मैंने जो लिख दिया था उन्होंने कुछ नहीं किया। मुझे अल्टीमेटली मैं हाईकोर्ट आ गया। हाईकोर्ट मैंने चैलेंज किया इस सारी बात को, और इस सारी 27वीं आईनी तरमीम को कलअदम करार दिया जाए। ये आइन के बुनियादी मुतसादम है, फेडरलिज्म के कॉन्सेप्ट से मुतसादम है, बेसिक स्ट्रक्चर से मुतसादम है, इस्लामी दफात से मुतसादम है, और जो आज तक जितनी हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री है या अदालती हिस्ट्री है उसके खिलाफ है। अब ये सारी बातें जो है ना अब अदालत के सामने है, और चूंकि वफाकी आईनी अदालत के सामने अभी हमारी बार ने फैसला नहीं किया कि वह उनके सामने पेश होना है या नहीं होना, इसीलिए लाहौर हाई कोर्ट में ये दरखास्त दायर की गई। अच्छा अजहर साहब, अपनी और हमारे नाज़रीन की समझ के लिए मैं एक चीज पूछना चाहूंगा यहाँ पे कि अगर ये जैसे अब आईनी अदालत बन गई है तो आइन से मुतल्लिक जो सुप्रीम कोर्ट के पहले के फैसले मौजूद हैं उनकी क्या हैसियत है, वो कहाँ पे स्टैंड करते हैं? मैं लफ्ज नहीं इस्तेमाल करना चाहता। इस कब्रिस्तानों में ना, या अदालतों के कब्रिस्तानों में वो दफन कर दी। मैं नहीं ये कह रहा, आर्टिकल 189(2) में लिखा है कि वफाकी आईनी अदालत जो है ना पाबंद नहीं है सुप्रीम कोर्ट के। सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की सुप्रीम कोर्ट पाबंद होगी वफाकी आईनी अदालत। आप अंदाजा लगाएं, यानी क्या बोलने जा रहे हैं आप? आर्टिकल 189(2) में जो तरमीम किया ये भी अदलिया की आजादी से मुतसादम है। फिर ट्रांसफर ऑफ जजेस किसी की, यानी ये खुदा रहा डीसी का दफ्तर है यार, या ये एसएचओ बैठा हुआ है थाने के अंदर, इसको उठा के इधर से उधर फेंक दे मर्जी जो भाई। ये पहली तो बात है ये मुलाजम नहीं है, इसलिए इनको फेडरल कंसोलिडेटेड फंड में रखा है। इनकी तनख्वाहों का हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं है इस हवाले से। और ये हमारे भाई टैक्स के पैसे से आते हैं, आपको परेशानी किस बात की है?
اگر آنا بھی چاہتے تھے، آئین ترمیم کرنا چاہتے تھے، آئین اسمبلی پہلے میں آتے، عوام سے رائے لے کر آتے، تو یہ ججز کی ٹرانسفر بھی جو ہے نا عدلیہ کی آزادی سے متصادم ہے. ہم نے وہ بھی بنیادی طور پر لکھا ہوا ہے. اور میں نے جب خط لکھا تھا تو اس میں نے جسٹس سعید منصور علی شاہ کا اور جسٹس اطہر ملک کے خطوں کا بھی حوالہ دیا تھا کہ آپ نے معاملے کو، انہوں نے بھی اس معاملے کو ریز کیا. اب تو استعفے آپ کے سامنے آ چکے ہیں، تو اس لیے یعنی یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے نا، یہ گڈا گڈی کا کھیل ہے. یہ کیا ہے؟ یہ سیریس معاملہ نہیں لیا انہوں نے. سیریس لیتے تو عوام کے پاس جاتے، رائے لیتے، ڈسکشن ہوتی، ڈیلیبریشن ہوتی، وکلا سے پوچھتے، سول سوسائٹی سے پوچھتے، تو پھر لے کر آتے یہ ساری بات. اچھا اظہر صاحب، اس میں یہ بتائیے گا کہ ابھی اس ٹائم کے اوپر آپ کیا سمجھتے ہیں بطور قانوندان، بطور وکیل، آپ کا کیا خیال ہے کہ اس کا اگلا سولوشن کیا ہے؟ جو جمہوری حلقے ہیں ان کا اگلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے ابھی؟ اور دوسرا میرا ایک اہم سوال آپ سے یہ ہے کہ جج صاحب نے کن ذاتی وجوہات کی بنا کے اوپر آج جو ہے وہ سماعت سے معذرت کی ہے؟ دیکھیں، میں جو سمجھتا ہوں، مرضی تو ان کی اپنی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کہ 27ویں آئینی ترمیم بڑا ڈیلیگیٹ معاملہ ہے، تو حالات کا کوئی پتہ نہیں ہے، آج کیا ہوتے ہیں، کل کیا ہوتے ہیں، وہ ایک علیحدہ ایشو ہے. تو ان معاملات میں یہ چاہیں گے کہ وہ سارے معاملے میں نہ آنا چاہیں، پتہ نہیں اب ان کی کیا وجہ ہے. میرا اپنا ایک ذاتی معاملہ ہے، اور جو میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ نہیں، یہ ایشو اصولی طور کے اوپر تو سننا نہیں چاہیے تھا. ویسے بھی سننا بھی چاہیے تھا ان کو، تو اس کے لیے لارجر بینچ پہلے دن بنا دیتے تو کیا عرض تھا. ایک بڑا بینچ سارے معاملے کو سنتا اور دیکھتا. لیکن اب چونکہ معاملہ انہوں نے رکھ دیا، اور جہاں تک پارلیمانی جمہوریت کا تعلق ہے نا، اس ترمیم پہ عمل درآمد ابھی روکیں، عوامی رائے لیں، کنسنسس بنائیں اس کے اوپر. ٹھیک ہے نا جی، نہیں زیادہ شوق ہے تو جناب استعفے دیں، واپس جائیں عوام کے پاس، انہیں کہ ہم آئین میں ترمیم کرنا چاہتے ہیں، یہ ان سے مینڈیٹ لیں، اور اس کے بعد آپ لے کر آ جائیں، ورنہ عدالتوں میں تو ہے. اچھا سر، ابھی دیکھیں آئین کا یہ حصہ تو بن چکی ہے یہ ترمیم، صدر مملکت نے اس کے اوپر دستخط بھی کر دی ہیں. اب آگے اگر کوئی اس کو ریورس بیک کرنا چاہتا ہے تو اس کو 2/3 اکثریت کے ساتھ آنا ہوگا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پارلیمان پاکستان بیٹھ کے سکتی ہے اس پہ؟ دیکھیں وہ مشکل کام نہیں ہے، پارلیمان بیٹھ سکتی ہے اس کے اوپر. پارلیمان آئے، بیٹھے اس کے اوپر، پارلیمان آگے کہ نہیں جی ہم اس کو ابھی آپریشن روکتے ہیں، یعنی یہ کہا کیا گیا آپ نہیں. سمجھتے ہیں کہ جس پارلیمان نے اس ترمیم کو منظور کیا وہ دوبارہ اس پہ بیٹھے گی؟ وہ تو نہیں بیٹھے گی، وہ بڑا مشکل کام ہے. ایک ملازم آدمی بیچارہ کیا کرے گا؟ ملازم آدمی تو ملازم ہی ہوتا ہے، تو ملازمت ہی کرنی ہوتی ہے، اس نے کیا کرنی ہے. یہ تو آپ کو تہذیب آپ کو بہت بڑے جورس کے کانٹیکس کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں. لیکن ترمیم کریں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اس کے اوپر، لیکن ایک تو ان کا مینڈیٹ نہیں تھا، ان کا دائرہ اختیار، یعنی ابھی تو نازل گئے، سب کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ترامیم کیا کی. وہ ترامیم جب سامنے کھل کے آئی ہیں تو پتہ چل رہا ہے کہ کیا کچھ ہوا ہے. جیسے کہ ان ترامیم کے اندر بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ جو ہیں وہ کافی زیادہ جو ہیں وہ دوسرے حلقوں کے سے ریلیٹڈ بھی ہیں. تو کیا کوئی بھی ایسی سیاسی جماعت آگے آپ سمجھتے ہیں کہ فیوچر کے اندر آئے گی جس کو 2/3 اکثریت دی جائے تاکہ وہ اس ترمیم کے اندر دوبارہ چھیڑ دیکھیں چھاڑ ایک کرے؟ بات تو بڑی واضح ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. ان کو پروٹیکشن ملنی چاہیے، بالکل کوئی حرج نہیں ہے. میں یہ کہوں کہ نہیں، وہ قانون کے تحت پروٹیکشن مل سکتی ہے، اس کے لیے آئین کی ضرورت نہیں ہے. میں نہیں سمجھتا کہ آئین کے ذریعے اس طرح کی پروٹیکشن دینی چاہیے. وہ قانون میں آپ ترمیم کر دیں، قانون میں ترمیم دے کے پروٹیکشن آپ دینا چاہتے ہیں آپ دے دیں، کوئی عرض نہیں ہے بالکل. لیکن یہ جو تاحیات اور یہ جو باقی ساری باتیں، اس سے میں شاید اتفاق نہیں کرتا. بہت شکریہ اظہر صاحب. جیسا کہ ابھی آپ نے اظہر صدیق صاحب کی زبانی سنا، بہت سارے اس آئینی ترمیم کے اندر معاملات ایسے ہیں جس کے اوپر عوامی رائے لینا ضروری ہے. جو حلقے ہیں ان کی رائے بھی اس کے اندر لینا ضروری ہے، تمام سٹیک ہولڈرز کو اس کے اندر انوالو کرنا بہت ضروری ہے. اور اظہر صدیق صاحب کے مطابق اس ترمیم کو جو ہے اس کے اوپر آپریشن فوری طور کے اوپر روکنا چاہیے، اور دوبارہ سے جو پارلیمان ہے اس کو اکٹھا ہونا ہوگا اس معاملے کے اوپر، اور دوبارہ سے اس معاملے کے اوپر سر جوڑنا ہوگا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان طلحہ سعید کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.